जावेद चौधरी ने ना मुझे फ़ोन किया, वो जो कॉलम वाला है, कि मौलाना साहब आप लोगों को गुनाहों पे उभार रहे हैं। मैंने कहा खैर हो इंशाल्लाह। वो कि नहीं, बड़ा बेवकूफ़ है तू जावेद चौधरी, तू तारे जमीन से अल्लाह ने हिकमड़ा छड़ा है, तो मैं तो अपने बेटे को माफ़ नहीं करूँगा। अल्लाह की कसम करोड़ दफ़ा कहूँ, दुनिया में सबसे आसान है अल्लाह को राज़ी करना। उससे मांगो तो दोस्ती लगा लेता है, ना मांगो तो नाराज हो जाता है। क्या शहंशाह, उससे मांगो, नमक भी मांगो। मेरे नबी ने कहा जूती का तस्मा टूट जाए तो वो भी मांगो, और किसी बंदे से जान छुड़ानी हो बाइज्जत तरीके से तो उससे कर्जा मांगना शुरू करो। हम मांगते नहीं है, हमें दुआ का तरीका नहीं आता। मैंने 100 रुपये दे दो जी, दोगे उसको? हम अल्लाह से ऐसे दुआ मांगते, ये तरीका है अल्लाह से मांगने। ये तो हमारे नमाज के बाद इमामों ने दुआ याद की हुई है, ओ दुआ भी गा गा के पढ़ते हैं। तो मैंने उनकी दर्द भरी कहानियां सुनी, मेरी आंखें नहीं, मेरे दिल रो रहा था, मेरा कलेजा फट रहा था। मैंने एक को कह दिया बेटी, वो रोने लगी। मौलाना साहब सान तक कोई बेटी नहीं आता, तो एडे वड्डे आलिम हो, मैनू बेटी आखर है। अल्लाह से जुड़े बगैर और अल्लाह से इंसान, अल्लाह की कसम करोड़ दफा कहूं, दुनिया में सबसे आसान है अल्लाह को राजी करना। 1 टका नहीं चाहिए, 1 टका नहीं चाहिए। सबसे आसान है अल्लाह को राजी कर, सबसे मुश्किल है बंदों को राजी कर। और अल्लाह को इतनी एक अल्लाह की हदीस कुदसी सुनो, कहते मेरा बंदा लो बलगत ज़ुनूबुका अनान अस्समा, तो इतने गुनाह कर कि जमीन भर दे, समंदर भर दे, पहाड़ भर दे, पहाड़ तेरे गुनाहों में दब जाएं, चांद तारों सैयारों में गुनाह भर दे, फिर उसको उठा के आसमान की छत को लगा दे। आसमान नाकाबिले दीद है, आज तक कोई नहीं देख सका। नीला रंग तो रोशनी है सूरज की, और तो आसमान की छत को एक औरत, एक मर्द, मैं कहता हूं सारे फरिश्ते, सारे इंसान, सारे जिन्नात और जानवर भी इंसान बन के गुनाह करें, क़यामत तक नहीं ऊपर जा सकते। और मेरा अल्लाह कहता है तू एक मर्द औरत इतने कर कि आसमान की छत को लगाए, और सारी दुनिया के मुफ्ती कहेंगे बदबख्त है, बर्बाद है, काफिर है, मुर्तद है। कहा ना सुनी ना दी गल मेरे को आ जावी, और मैंने सिर्फ एक बारी आखी अल्लाह माफ कर, अल्लाह मुझे माफ कर दे। तो अल्लाह कहता है गफरतु लक वला कुबाली, तेरे सारे माफ कर दूंगा और मुझे कोई पूछने वाला नहीं, और मुझे कोई परवाह नहीं। ऐसा रब कई और है जो हम उसका दर छोड़ के फके खा रहे हैं। हमारे लिए तो नमूना हमारे नबी की जात, ना कि मगरबी अकवाम। मगरब में तो जाकर सूरज भी डूब जाता है, तुम कहां से तुलू हो। मेरा नबी को अल्लाह ने मशरक में पैदा की, मगरब डूबने की जगह है, मशरक उभरने की जगह है। तो अब जो काम भी करे उसका एक मेयार है, अल्लाह नाराज ना हो और अल्लाह के नबी का तरीका के खिलाफ ना हो, तो फिर दुनिया भी आपकी है, आखिरत भी आपकी है। तो अल्लाह साना अच्छा, अब माफी मांग ली, तौबा कर ले, ठीक है, फिर गुनाह हो गया, अब क्या करें? अल्लाह ताला कहते आ जा, फिर माफ कर दूंगा। फिर गुनाह हो गया, फिर क्या करें? तो अल्लाह कहता आ जा, फिर माफ कर लूंगा। अग़फ़िरु लहुम मस्तग़फ़िरूनी, जब तक तौबा करते रहोगे मैं माफ करता रहूं।
जावेद चौधरी ने ना मुझे फ़ोन किया, वो जो कॉलम वाला है, कि मौलाना साहब आप लोगों को गुनाहों पे उभार रहे हैं। मैंने कहा खैर हो इंशाल्लाह। वो कि नहीं कहता, आप कहते हो जितने मर्जी गुनाह करो तौबा करो माफ़ हो जाएंगे, फिर तौबा करो माफ़ हो जाएंगे। आपका नौकर 2-3 दफ़ा करे खराबी तो आप उसे माफ़ करेंगे? मैं कहा बड़ा बेवकूफ़ है तू जावेद चौधरी, तू तारे जमीन से अल्लाह ने हिकमड़ा छड़ा है, तो मैं तो अपने बेटे को माफ़ नहीं करूँगा। नौकर तो बात की बात है, वो अल्लाह है, वो अल्लाह है। लन तबलगू दुर्री फतदुर्रूनी वलन तबलगू नफ़ई फतनफ़ऊनी। तुम्हारी इबादतें मुझे नफ़ा नहीं पहुंचाती और तुम्हारे गुनाह मुझे नुकसान नहीं पहुंचाते। तुम्हारे नाफरमानियों से मैं छोटा नहीं होता, तुम्हारी फरमाबरदारी से मैं बड़ा नहीं होता। मैं अल्लाह अकबर। हम कहते हैं अल्लाह हर शय से बड़ा है, ये भी ठीक है, लेकिन असल माना ये नहीं है। शय तो शय कोई नहीं, शय तो मखलूक है, कहे तो मखलूक है। खालिक और मखलूक में कैसे जोड़ बिठाएं? हाँ भाई, चूहा छोटा है, हाथी बड़ा है, ठीक है, लेकिन जमीन छोटी है और अल्लाह बड़ा है, ये तो मजाक है तकबीर का। अल्लाह अकबर मिन अन यूसुफ, ये इसका असल मतलब है कि जितनी तारीफें अल्लाह की कर लो, जितनी हम्दो सना अल्लाह की कर लो और क़यामत तक करते रहो, सारे मिल के करो। समंदर को स्याही बना देता हूँ, दरख्तों को कलम बना देता हूँ, तुम पर इल्म खोल देता हूँ, लिखो मेरी तारीफ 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 तारीफ। समंदर खुश्क हो जाएगा, कलम टूट जाएंगे, तुम थक जाओगे, तेरा रब उससे भी बड़ा है, तेरा अल्लाह उससे भी बड़ा। चूंकि इब्तदा कोई नहीं, इंतहा कोई नहीं, हर चीज की इब्तदा भी है, इंतहा भी है। हुवल अव्वल वल आखिर वल ज़ाहिर वल बातिन व हुवा बिकुल्लि शैइन अलीम। सूरह हदीद। वो अव्वल, वो आखिर, वो ज़ाहिर, वो बातिन, इसको मेरे नबी ने खोला। अंतल अव्वल फलैस क़ब्लक शै, तू वो अव्वल है जिससे पहले कुछ भी नहीं है। वो अंतल आखिर फलैस बअदक शै, तू वो आखिर है जिसके बाद भी कुछ नहीं है। वो अंतल ज़ाहिर फलैस फ़ौक़क शै, तो इतना बुलंद है कि तेरे ऊपर कुछ नहीं है। वो अंकल बातिन फलैस दूनक शै, तो इतना छुपा हुआ है कि तुझसे कोई चीज छुप नहीं सकती। वस्या समअहुल अस्वात, अल्लाह ताला कहता है इस वक्त मैंने एक जगह पढ़ा था, ठीक है या गलत, इस वक्त दुनिया में 6000 जबानें बोली जा रही, उससे पहले भी हजारों बसी, आइंदा भी हजारों आएंगी। 6000 इस वक्त बोली जा रही, और अल्लाह ताला फरमा रहा है तुम सारे बोली तो रहे हो, मैं भी बोल रहा हूँ, अब सारे बाजार बोल रहा है, सारी दुनिया बोल रही है, चरिंद परिंद बोल रहे हैं। अल्लाह ताला फरमाते हैं सबकी सुनता, कोई गलत फहमी नहीं लगती। तुम अव्वल आखिर, तुम मुर्दा जिंदा, तुम बूढ़े जवान, तुम मर्द और औरत, तुम इंसान और जिन्नात, तुम पहले और पिछले, अगले और पिछले, और खुश्क और तर, सारे इकट्ठे होके इकट्ठा मुझसे सवाल करो। ज़ुला युल्ही कौलुन अन कौलिया, किसी एक का बोल सुनते हुए भी मुझे गफलत नहीं होगी, सबकी सुनूंगा, फिर सबका चाहा दे दो। फ़अअतयतु कुल्ला इंसान मसअला था। अल्लाह भी अजब ज़ात, उसे मांगो तो दोस्ती लगा लेता है, ना मांगो तो नाराज हो जाता है। क्या शहंशाह, उससे मांगो, नमक भी मांगो, मेरे नबी ने कहा जूती का तस्मा टूट जाए तो वो भी मांगो, खुश हो मुझसे मांग रहा है। और किसी बंदे से जान छुड़ानी वो बाइज्जत तरीके से, तो उससे कर्जा मांगना शुरू करो, इंशाल्लाह ਤੁਹਾਡਾ फोन ही डिलीट कर देवे और थोड़ी राह ही छड़ जावे। और मेरा अल्लाह कहता तू मांगता नहीं है मुझसे, तू मांग, मैं खुश होता हूं।
بھائی ڈھیر سارے مفتی بیٹھے ہوں گے, کھڑے ہو کے پینا نہیں سنت ہے. قرآن فتوا لا دو میرے اتنے. تو اللہ سے دوستی لگانی ہو, مانگنا شروع کر بھکاری کی طرح. ہم مانگتے نہیں ہیں, ہمیں دعا کا طریقہ نہیں آتا. یہ جو بھکاری کھڑے ہوتے ہیں اچھی خاصی کمائی کرتے ہیں, لیکن آپ ان کے چہرے کا ایکسپریشن دیکھیں, کیا وہ مسکنت کی تصویر بنتے ہیں. پھر ہی تو آپ کچھ دیتے ہیں, 100 روپے دے دو جی, دو گے اس کو. ہم اللہ سے ایسے دعا مانگتے, اللہ کو اپنا دکھڑا سناؤ, اپنا غم سناؤ, اپنی تکلیفیں سناؤ. یا اللہ میرے ساتھ یہ ہوا, یا اللہ میرے ساتھ یہ ہوا, اب میرے ساتھ یہ ہو رہا ہے, تیرے تو سوا کون ہے, میں کتنے جاؤں, کرنا میرا کم, کر نہیں کرنا پھر بھی کر. یہ طریقہ ہے اللہ سے مانگنے. یہ تو ہماری نماز کے بعد اماموں نے دعا یاد کی ہوئی ہے, اور دعا بھی گا گا کے پڑھتے ہیں. دعا تو فریاد ہوتی, کوئی فریاد بھی گا کے کرتا ہے. اللہ نے ہمارے امام مساجد کو ہدایت دے, یہ دعا بھی ترنم میں پڑھ رہا. تو ترنم تو خوشی کے موقع پر ہوتا ہے, اب دعا تو فریاد ہوتی ہے. فریادی بن کے مانگو, کہتا آ جاؤ دروازے کھول دوں گا. اور عجب بات بتاؤں, ایمان کی شرط نہیں لگائی, اسلام کی شرط نہیں لگائی, نیک ہونے کی شرط نہیں لگائی, ایک شرط لگائی, اَمَّن يُجِيبُ الْمُضْطَرَّ اِذَا دَعَاهُ. ہندو, مسلم, کافر, مشرک, مومن میرے آگے رو کے مانگ لے تو دے دوں. انہوں پتہ نہیں کہ سارے مسلمان نہیں ہیں, وہ سب تو تھوڑے سے ہیں, 100 ارب, باقی تو سب غیر مسلم ہیں. وہ رب العالمین اس نے اپنا انٹروڈکشن کرایا ہے. الحمدللہ رب المسلمین تو نہیں کہا, رب العالمین کہا. ابراہیم علیہ السلام پہلے نبی ہیں جنہوں نے مہمان نوازی کی سنت جاری کی کہ مہمان کے بغیر کھانا نہیں کھاتے تھے. مہمان ہوتا تھا تو کھانا کھاتے. ایک مہمان آ گیا, انہوں نے کھانا رکھا, انہوں نے لقمہ توڑ کے منہ میں ڈال لیا, تو ابراہیم علیہ السلام نے فرمایا بسم اللہ تو پڑھ. وہ کہنے لگا میں تو اللہ کو جانتا ہی نہیں ہوں, تو پڑھا کی. تو انہوں نے کھانا اٹھا لی, پڑھ گیا. میں کافر نہیں روٹی کھوا سکتا. وہ دروازے تک گیا تھا کہ جبریل آ گیا, اللہ کے خلیل. اللہ فرما رہے ہیں 70 سال سے میرا منکر تھا, میں نے تو اس کی روٹی کبھی بند نہیں کی, تو ایک وقت کی نہیں کھلا سکا, واپس بلاؤ اسے کھانا کھلا, میرا بندہ ہے, کھانا کھلا. تو ابراہیم علیہ السلام دوڑے, آ جا بھائی کھانا کھا. اسے کہ کیوں, کہ تیرے میرا رب نے تیری سفارش کی. کہنے کہ تیرا رب اتنا اچھا ہے, میں اس کو مانتا بھی نہیں, پھر بھی میری سفارش کی ہے, مجھے کلمہ پڑھا دے. اللہ نے ایمان بھی دے کر. ایک اللہ ہے جس سے سارے مسائل آپ کے حل ہوں. ہر انسان کے پاس ایک حد ہے. تو میں بتا رہا تھا کہ میرا اللہ سنتا کیسے ہے, دیکھتا کیسے ہے, اس کی مثال دی. یرا دبیب النملۃ السوداء علی الصخرۃ السماء فی اللیلۃ الظلماء. کہ تیرے رب کی نظر ایسی طاقتور ہے, کالی رات گھنگور گھٹا ہو, کالے بادل, کالی رات, کالا پہاڑ, کالا پتھر, اس پر ایک کالی چونٹی جا رہی ہے, اس کے اوپر بھی گھاس پھوس اگا ہوا ہے. تو میرا اللہ یہ نہیں فرما رہا چونٹی دیکھ رہا ہوں, میرا اللہ فرما رہا ہے چونٹی کے قدموں سے جو لکیر پڑ رہی ہے تیرا رب وہ بھی دیکھ. کیا دیکھنے والا, ورہ اسے ہینکی پھینکی ہو سکتی, اسے 2 نمبری ہو سکتی. بلاغ رسلنا لدیہم یکتبون. جو بول رہے ہو, جو کر رہے ہو, یہاں 2 بیٹھے ہیں لکھے جا رہے ہیں. ما یلفظ من قول الا لدیہ رقیب عتید. تمہاری زبان سے بول نکلتے ہی فرشتہ اچک کے فائل میں لے لیتے, اور قیامت دن کہے گا اقرأ کتابک.
وَكُلَّ إِنسَانٍ أَلْزَمْنَاهُ طَائِرَهُ فِي عُنُقِهِ وَنُخْرِجُ لَهُ يَوْمَ الْقِيَامَةِ كِتَابًا مَنْشُورًا اقرأ كِتَابَكَ كَفَى بِنَفْسِكَ الْيَوْمَ عَلَيْكَ حَسِيبًا۔ میرے بندے یہ تیری فائل ہے، یہ کھول کے تمہیں دکھا رہا، کوئی ایک غلط لکھا ہو زیادہ کم مجھے بتا۔ کہے گا مال ہادل کے وہ مارے آ گیا، وہ ایک ہی ہو جائیں کتاب ہے، لا یغادر صغیرۃ ولا کبیرۃ الا احصاها، اس نے تو میری ہر نکی سکھی چھوٹی بڑی ساری محفوظ کر دی۔ اللہ سے معاملہ ہے، اللہ سے معاملہ ہے، اور اللہ سے معاملہ اللہ کو راضی کرنا کتنا آسان۔ آپ لوگ آپس میں بھی کبھی کھڑ کھبڑ جاتے ہو، بابا من اسے معاملہ نہیں کرنا، ایسے یہ نہیں کرنا، ایسے وہ نہیں کرنا، اور پھر موت تک بھی ان سے سلام نہیں کرتے ہو۔ اور میرا اللہ کہتا ہے ساری زندگی گناہ میں گزار کے ایک دفعہ توبہ کر، سارے معاف کر۔ ترمذی شریف کا ایک واقعہ سنا، میرے نبی نے فرمایا موسیٰ علیہ السلام کی قوم میں ایک نوجوان تھا مالدار، اس کا نام تھا کفی۔ روزانہ نئی لڑکی لاتا تھا، رات کو روزانہ نئی لڑکی اس کے کمرے میں آتی تھی۔ ایک رات ایک ایسی حسین لڑکی تھی، اس کے لیے 60 دینار 4.5 ماشے کا ایک دینار ہوتا ہے، کوئی 250 ماشے کے تولے بنا کر پھر ان کو 3 لاکھ سے ضرب دو تو پھر آپ کو پتہ چلے گا کہ اس کے پاس دولت کتنی تھی اور اس نے خرچ کیا کیا تھا۔ تو جب وہ کمرے میں آیا تو اس نے دیکھا وہ لڑکی رو رہی تھی، تو کفل نے کہا میں زبردستی تو نہیں لایا، رضامندی سے تیری لایا ہوں۔ تو اس نے روتے ہوئے کہا کفل میں بازاری عورت نہیں ہوں، مجھے بھوک نے یہاں پہنچا ہے۔ جیسے مولی یوسف میرا بیٹا بتا رہا تھا، جب میں طوائفوں سے ملا تو میں نے ان کی دبد بھری کہانیاں سنی، تو میری آنکھیں نہیں، میرے دل رو رہا تھا، میرا کلیجہ پھٹ رہا تھا کہ ان کو طوائف بنانے والے یہ بڑے لوگ، غریبوں کے عزتیں بکتی ہیں اس وقت جب مالدار لوگ سخاوت چھوڑ دیتے تو غریبوں کی بیٹیوں کے ماتھے کا طوائف کا تبہ لگ جاتا ہے۔ اور اس قدر میں نے ایک کو کہہ دیا بیٹی، وہ رونے لگی، مولانا صاحب سان تک کوئی بیٹی نہیں آتا تو سیڈے وڈے عالم ہو، میں نے بیٹی آخر ہے۔ ہاں انشاءاللہ کافی ٹائم۔ کفل نے جب اس کے آنسو دیکھے تو اس کو بھی رونا آ گیا، کہنے لگا تو میری بہن ہے، اسی عزت سے واپس چلی جا، پیسے بھی لے جا اور میرے لیے دعا کر، میں انسان نہیں ہوں، اللہ مجھے معاف کر دے۔ وہ لڑکی چلی گئی۔ کفل کو نہیں پتا کہ چند لمحے بعد کیا ہونے والا ہے، سڈن ڈیتھ ہو گئی اس کی، مر گیا۔ سارا شہر جانتا ہے کہ یہ انتہائی غلیظ انسان ہے اور میرا اللہ اس کی توبہ دیکھ چکا ہے۔ اب اگر یہ اگلی بات بتانے لگا ہوں یہ نہ ہوتی تو اس کو کوئی دفن کرنے نہ جاتا، پتھروں میں دبا دیتے۔ جب صبح ہوئی کفل کے دروازے پر نورانی سطر سے لکھا ہوا تھا ان اللہ قد غفر للکفل، اللہ نے کفل کو معاف کر دی، جاؤ اس کو عزت سے ہمارے پاس پہنچا۔ بتاؤ اس اللہ سے معاملہ کرنا کتنا آسان ہے۔ وہ سارے خزانوں کا مالک ہے، اس کے بتائے ہوئے طریقے کو چھوڑ کر ہم کہتے ہیں کہ کام بنے گا، اور اس کی بتائی ہوئی لائن پر کہتے ہیں کام نہیں بنے گا۔ اوپر اللہ رؤوف الرحیم، نیچے اللہ کا محبوب رؤوف الرحیم۔